अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता रोज़ हमने आपको एक इश्तिहार दिखाया था जो कि महकमा रेवेन्यू की तरफ से जारी हुआ था और उसके अंदर कहा गया था कि जाती उम्रा का रहायशी इलाका जो है उसको नीलाम करने का जो है वो प्रोसेस किया जाएगा 19 को। अब एक और इश्तिहार की शक्ल के अंदर उसके अंदर हमने डिस्कस भी किया था कि उसकी लीगल हैसियत क्या है। हमने आपसे अर्ज़ किया था कि लीगली ये जो काम है ये नहीं हो सकता क्योंकि एग्जीक्यूशन इसकी कहीं फ़ाइल नहीं हुई जो कि सेशन जज के अंदर फ़ाइल होनी चाहिए थी। ये नैब के डायरेक्ट फ़ोनों के ऊपर जो ज़ुबानी कलामी अहकामात हैं उनकी बुनियाद के ऊपर ये जारी किया जा रहा है और मामलात अदालत के अंदर अभी ज़ेर समाअत हैं। अब उस इश्तिहार से अगला मरहला जो है वो हो गया है और ये आप स्क्रीन पे एक और भी इश्तिहार देख रहे हैं, ये उससे ज़्यादा तफसील के साथ है जिसमें हुक्काम ने ये कहा है कि जनाब किस जगह के ऊपर इश्तिहार लगाए जाएंगे, वहाँ पे महकमा रेवेन्यू के पटवारी और कानूगो मौजूद होंगे। वो मौका के ऊपर 3 अरब रुपए से ज़ायद जो इसकी रिज़र्व प्राइस रखी गई है उसके मालकान को इसकी पोजेशन और सारा कुछ करेंगे। इसमें ये बात अभी तय होना बाकी है कि ये जो ऑक्शन होगी ये किस जगह पर होगी। क्या ये मौके पर ऑक्शन होगी या वो अफसराने हुक्काम बाला जो हैं वो अपने दफ्तर के अंदर ही ये सारा किस्सा निपटा देंगे। लेकिन वो इश्तिहार के अंदर जितनी तफसील लिखी हुई है उसको आप मुलाहिजा कर सकते हैं। ये जो दूसरा फॉलोअप का इश्तिहार आया है और 19 तारीख जो है उसके अंदर मेरा ख्याल है कि 2-1 हफ्ते ही रह गए हैं बाकी। हाँ, 2-1 हफ्ते ही बाकी रह गए 19 तारीख के, बल्कि एक ही हफ्ता तकरीबन रह गया ना जी। हाँ, 1.5 हफ्ता रह गया और उसके बाद फिर ये जो है ये जो अमल मुकम्मल हो जाएगा। इसके ऊपर आप कह सकते हैं कि जी ये कोई पहली दफ़ा थोड़ी होने लगा है। पहले जो था वो भुट्टो साहब ने अपना इत्तेफाक फैमिली के तमाम असासों के ऊपर कब्ज़ा किया। फिर जनाब ये काम जो था वो मुशर्रफ साहब ने किया और फिर ये काम जो था अब वो जनाब इमरान नियाज़ी साहब के हिस्से में आ रहा है। तो ये कोई पहली दफ़ा उनके साथ थोड़ी हो रही है। इसकी तो एक बड़ी लंबी तारीख़ है। लेकिन इसको अगर हम इस नज़र से हट के अगर इस नज़र से देखें कि सियासी इंतकाम में आप किसने लेवल पे जा सकते हैं, चलो इस नज़र से भी ना देखें, इस नज़र से भी देख सकते हैं कि चूँकि ये अफवाहें उड़ाई जा रही हैं कि नवाज शरीफ साहब की कोई डील होने जा रही है मुक़तदरा के साथ, तो उस डील को सबोटाज करना है। क्योंकि हर दफ़ा हमें ये सबक पढ़ाया जाता रहा कि जी मुक़तदरा तो नवाज शरीफ साहब के साथ डील करने को तैयार थी, लेकिन इमरान खान ने उसके अंदर कड़ोच मार के तो वो डील जो थी वो नाकाम बना दी। पिछली दफ़ा जो जिस डील के तहत नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे उस डील को मुकम्मल तौर पर एग्जीक्यूट इसलिए नहीं किया जा सका कि जनाब ये हो गया था। ये तो खैर अपनी जगह के ऊपर रह गया। लेकिन हमारे एक दोस्त हैं वो उन्होंने इस हवाले से बड़ी शरारत की और शरारत ये की कि उन्होंने रायवेंड के असिस्टेंट कमिश्नर के पास एक बंदा भेजा और उसने कहा कि जनाब सुना है आप ये नीलामी कर रहे हैं। उसने कहा हाँ, अगर आप दिलचस्पी हैं। अब यहाँ से आपने गौर से सुनना है, अगर आप इंटरेस्टेड हों तो कोई मसला नहीं। उन्होंने कहा जनाब आपने इतनी ज़्यादा कीमत लगाई है, मैं फुकरा आदमी, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। उन्होंने कहा पैसों का भी अरेंजमेंट हो जाएगा, आप सिर्फ आ जाएं वहाँ पे एज ए जेन्युइन बायर और अपना ये बूथड़ा मुबारक जो है ये यहाँ वहाँ पे दिखा दें, उसके बाद बाकी सारा काम कर लेंगे हम। यानी कि आप अंदाज़ा करें कि ब्यूरोक्रेसी के ऊपर इसको एक ये जो लूट मार का, ये जो ऑक्शनिंग का, ये जो बड़ों की जो है ना वो सुन्नतें उस पर अमल करने का, बड़ों की जो गलत हरकतें हैं उन पर अमल करने का, मतलब आपको अब मैं लेके नहीं जाना चाहता कि अयूब खान ने सोहरवर्दी के साथ क्या किया था और जो था वो सारा, मैं उसकी तरफ नहीं लेके जाना चाह रहा। ये डेविस रोड पे बहुत सारे घर अभी तक वीरान क्यों पड़े हुए हैं और ये जो जिना हाउस है ये बेसिकली जिना साहब की मलकियत था। इसके ऊपर 34 रुपये के इवज़ जो था वो एलडीए ने कैसे बख्शा, जिनको बख्शा वही रह रहे हैं ना, उनको कैसे बख्शा, ये सारी पुरानी दास्तान है। मैं इतना पुराना जाना नहीं चाह रहा, वैसे भी जोड़ों में बड़ी दर्द होती है ठंड में यार, जो है वो दर्दें ऊद कर के वापस आ जाती हैं, इसलिए लिहाजा इसको छोड़ के
ہم وہ جو اعلیٰ روایات ہماری جو سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنی جو ہے اس کو زندہ رکھتے ہیں، وقتاً فوقتاً اس کو دہراتے رہتے ہیں. تو وہ جو کرنے آ رہے ہیں اس کے اندر جو ہے ایک یہ بھی ہے کہ وہ آکشن کر دیں، اور آکشن کے لیے انہوں نے یہ سارا کیا ہے. تو وہ جو ہمارے دوست کے جاننے والے تھے جو وہاں پہ گئے، تو انہیں پتہ چلا کہ یہ جو ہے یہ ہر قیمت کے اوپر ہونا ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کیا جانا ہے. ایک تو یہ صورت ہو گئی. دوسری صورت یہ ہے کہ عدالتوں میں معاملات ابھی پینڈنگ ہیں، اور جو وکلا ہیں ان کے خواجہ ہارس اینڈ کمپنی کی طرح کے وکلا جو ہوتے ہیں، سمجھا کریں نا کہ نہیں جی ہم آپ کو عدالت سے ریلیف لے کے دیتے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اب ظاہر ہے اس کے اوپر ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے ایک بڑی پیاری بات کہی، اور ان کا نام لیے بغیر میں یہاں پہ کوٹ کر رہا ہوں کیونکہ ان کی خواہش ہے کہ ان کا نام نہ لیا جائے، اجازت میں نے ان سے لے لی تھی. انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب کی موجودہ حالت کو پہنچنے کی اصل وجہ یہ ہے کہ انہوں نے سیاسی مقدمات کو غیر سیاسی عدالتی ذریعے سے اور یا قانونی ذریعے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی، اور قانونی مقدمات کو یا قانونی معاملات کو سیاست کے ذریعے ہینڈل کرنے کی کوشش کی، اور دونوں جگہ پہ انہوں نے خطا کھائی اور دونوں جگہ پہ وہ غلط تھے. ان کے خلاف جو پہلے مقدمات بنائے گئے، جس کے اندر سے پاکستان کے ایک بہت بڑے ادارے، بلکہ ایک ہی ادارہ جو ہے کہا جاتا ہے، مبینہ طور پہ رپورٹ کیا جاتا ہے کہ اس کے سربراہ جو تھے وہ پاناما کچا پکا ہی چوک کے لے آئے سن. ٹھیک ہے، پھر اس کے اوپر مختلف ججز کو، حاضر سروس ججز کو بھی اور مختلف وکلا کو بھی ان کو بٹھا کے، تو پھر اس کے اوپر اور ایک ادارے کے بہت سارے افسر جو تھے، کرنل انعام الرحیم صاحب اس کی ڈیٹیل بتا سکتے ہیں، انہوں نے بیٹھ کے تو پھر فیصلہ کیا کہ کہاں سے پکڑا جائے اور کیسے پکڑا جائے، اور پھر وہ آغاز ہوا. وہ ایک پولیٹیکل کیس تھا. اس پولیٹیکل کیس کو قانونی طور پہ نپٹنے کی کوشش کی، اور بہترین وکلا کی ٹیم کے باوجود خطا کھائی، مار کھائی. ٹھیک ہے، اس کو قانونی طریقے سے تو لڑنا ہی نہیں تھا. جو باتیں اس وقت کر رہے ہیں یہ اس وقت کر دیتے تو اس غبارے میں سے ہوا نکل جاتی. لیکن غلط وقت پہ صحیح بات کرنے کا بھی بندے کو سزا ملا کرتی ہے، جو میاں صاحب بھگت رہے، یہ ان کا فرمان تھا. تو اب ظاہر ہے کہ اب دیکھتے ہیں یہ جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور اس کے حوالے سے جو امپورٹنٹ ان ڈیولپمنٹس کے ساتھ ساتھ میاں صاحب کی اسٹریٹجی سے کیسے سامنے آتی ہے. ابھی تک ان کی طرف سے کوئی ہدایات نہیں آئی اپنے وکلا کو کہ وہ کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، وہ کیا اس کو پولیٹیکلی ہینڈل کریں گے یا عدالت کے ذریعے ہی ہینڈل کریں گے. یہ پولیٹیکل کیس نہیں ہے چونکہ یہ عدالتی کیس نہیں ہے، چونکہ قانونی کیس نہیں ہے. جس طرح بلڈوز کیا جا رہا ہے قانون کو، یہاں پہ آپ جو مرضی قانون آئین وغیرہ لا کے رکھ دیں گے، تعزیرات پاکستان سے لے کے دیوانی فوجداری تک، تو وہ اس کو اڑا کے پھینکیں گے، کیونکہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے. اس کے لیے بھلے کرنل وسیم لیاقت کو لانا پڑے یا کسی اور کرنل کو لانا پڑے، وہ لے آئیں گے نا جی، متعلقہ محکمے میں لا کے بٹھا دیں گے. پہلے بھی انہوں نے یہی کیا تھا، اب بھی وہ یہی کر دیں گے، اور یوں یہ معاملہ جو ہے وہ اپنے ہینڈل کر لیں گے. دیکھیے اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، میں نے کہا ایک اپڈیٹ تھا آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.